बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। बज़्म सुखन में सुहेल ज़रार खलिश का आदाब कबूल कीजिए। दोस्तों, आप जानते हैं कि उर्दू अदब की सबसे कदीम रिवायत जो है वो मुशायरा है। मुशायरा हमारी तहज़ीब का हिस्सा है और हम हमेशा कोशिश करते हैं बज़्म सुखन के प्लेटफॉर्म से कि कम अज़ कम महीने 2 महीने में एक ऐसी महफ़िल ज़रूर सजाएँ जहाँ मुख्तलिफ़ अहबाब को दावत दी जाए, अहबाब को यहाँ बुलाया जाए, शुरका को यहाँ मदऊ किया जाए और उनसे दरख्वास्त की जाए कि उनका कलाम सुनें हम। तो आज भी हमने इसी तरह की एक महफ़िल सजाई है। हमारे दरमियान लंदन के बहुत बाअसर और बड़े बड़े शौरा मौजूद हैं यहाँ। इसके अलावा हमारे पास इंटरनेशनल भी एक शायरा मौजूद होंगे, उनका भी तारुफ़ कराएंगे। लेकिन मैं चलता हूँ स्टूडियो में मौजूद हमारे शौरा की तरफ, उनका तारुफ़ कराता हूँ। हमारे दरमियान सबसे पहले गुलज़ेब ज़ेबा साहिबा मौजूद हैं। आप लंदन की मारूफ़ शायरा हैं। आपकी लगभग 4 किताबें आ चुकी हैं और इसके अलावा आपने मुख्तलिफ़ तक़रीबात में इनको देखा होगा, बज़्म सुखन का भी हिस्सा बन चुकी हैं। बहुत शुक्रिया आपका इस महफ़िल में आने का। आपके साथ तशरीफ़ फरमा है, किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं, कामरान रात साहब। मैं समझता हूँ इस वक्त इस मीडिया में सबसे पुराने साथी हैं हमारे, जिन्होंने न सिर्फ अदब का परचम थामा बल्कि इन्होंने यहाँ उर्दू को भी फ़रोग़ देने में बहुत बड़ा काम अंजाम दिया। कामरान रात साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया इस तकरीब में आने का। मेरे बाएँ जानिब एक ऐसी हस्ती मौजूद हैं जो न सिर्फ अखबारात में लिखते हैं, शायर भी बहुत अच्छे हैं, कई किताबों के मुसन्निफ़ हैं, लगभग 8 किताबें इनकी भी आ चुकी हैं। मुख्तलिफ़ उमूर पर इनके तबसरे भी मैं पढ़ता रहता हूँ, शायरी भी पढ़ता रहता हूँ। फ़हीम अख्तर साहब, बहुत शुक्रिया आपका इस महफ़िल में आने का। आप सब अहबाब ने आज मेरी दावत पर यहाँ आए हैं, आप सबका मैं दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ। आज हमने थोड़ी सी कामरान भाई हमने रखा था कि हम आज एक मुशायरा किया है। भाई बहुत हो जाती है गुफ्तगू, अक्सर होती रहती है। क्या ख्याल है भाई, कोई मुशायरा भी तो होना चाहिए ना, मुशायरे का रंग बनता है। और हमारी हमेशा ही कोशिश होती है कि मुख्तलिफ़ अहबाब को दावत दी जाए, ऐसे दोस्तों को जिनकी शायरी बहरहाल दुनिया तक पहुँच चुकी है, लोग जानते हैं इनको बहुत अच्छी तरह और चाहते हैं कि ये इस प्लेटफॉर्म से आकर अपनी शायरी सुनाएं। तो आज का बाकायदा मुशायरे का आगाज़ करते हैं, अगर आप सबकी इजाज़त हो। तो वो कहते हैं ना कि जब चमन को लहू की ज़रूरत पड़ी, सबसे पहले ही गर्दन हमारी कटी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो मैंने कहा कि आप सबकी मौजूदगी से फ़ायदा उठाया जाए और कुछ कलाम पेश किया जाए। मैं चंद क़तात से शुरू करता हूँ बात, देखिएगा शायद किसी काबिल हों कि हमदम मेरा मोनिस मेरा गमखार भी रहा। क्या बात है। हमदम मेरा मोनिस मेरा गमखार भी रहा, वो सर पे लटकती हुई तलवार। क्या बात है, वाह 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 वाह, क्या बात है, वाह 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 वाह। हमदम मेरा मोनिस मेरा गमखार भी रहा, बहुत उम्दा, वाह वाह वाह। वो सर पे लटकती हुई तलवार भी रहा और लड़ता रहा जो सबसे मेरे प्यार की खातिर। जी, लड़ता रहा जो सबसे मेरे प्यार की खातिर, अंदर से रकीबों का तरफदार। क्या बात है, वाह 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 वाह, बहुत उम्दा, वाह बहुत सरसर, वाह वाह वाह। बहुत शुक्रिया। इसी तरह का एक और कथा देखिएगा कि दिल की सुनसान मुंडेरों पे बड़ी मुद्दत बाद। अच्छा, दिल की सुनसान मुंडेरों पे बड़ी मुद्दत बाद, एक उम्मीद की कोयल सी कहीं चहकी थी। क्या बात है, वाह वाह। दिल की सुनसान मुंडेरों पे बड़ी मुद्दत बाद, एक उम्मीद की कोयल सी कहीं चहकी थी। तुम जो आए थे कल रात मेरी महफिल में, तुम जो आए थे कल रात मेरी महफिल में, क्या धनक रंग थे बरसे, क्या फजा महकी थी। क्या बात है, वाह वाह वाह, बहुत खूब, बहुत खूब, वाह वाह। बड़ी इनायत, बड़ी इनायत। गज़ल के चंद अशार अगर इजाज़त तो मैं पेश करता हूँ। देखिएगा कि मेरी यादें संभाल रखिएगा, मेरी यादें संभाल रखिएगा, इतना रिश्ता बहाल रखिएगा। क्या बात है, क्या बात है। मेरी यादें संभाल रखिएगा, इतना रिश्ता बहाल रखिएगा, और शाम को भूल कर जो घर लौटे, शाम को भूल कर जो घर लौटे, उसके शाने पे शाल रखिएगा। क्या बात है, क्या बात है, वाह वाह। फिर पढ़िए सर, वाह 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 वाह, शाम को बहुत सही पहुंचे। शाम को भूल कर जो घर लौटे, उसके शाने पे शाल रखिएगा, और इश्क का
ले जो इम्तिहान कभी, आहा इश्क का ले जो इम्तिहान कभी, थोड़े आसान सवाल रखिए। क्या बात है, वाह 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 सुहेल साहब, वाह वाह वाह। इश्क का ले जो इम्तिहान कभी, थोड़े आसान सवाल रखिएगा, और जितना रखते हैं आप औरों का उतना मेरा ख्याल रखिए। क्या बात है, वाह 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 वाह। जितना रखते हैं आप औरों का उतना मेरा ख्याल रखिएगा। और वक्त रुखसत वो हमसे कहने लगा, जी वक्त रुखसत वो हमसे कहने लगा, शिद्दत गम न पाल रखिए। क्या बात है, वाह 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 वाह। शिद्दत गम न पाल, गर हो ख्वाहिश उरूज पाने की, गर हो ख्वाहिश उरूज पाने की, हिम्मते लाजवाल रखिए। क्या बात है, वाह वाह। गर हो ख्वाहिश उरूज पाने की, हिम्मते लाजवाल रखिएगा। और जिन दरख्तों पे नाम लिखे हैं, क्या बात भाई, है, जिन दरख्तों पे नाम लिखे हैं, कट भी जाएं तो छाल रखिएगा। क्या बात है, वाह सुहेल साहब, वाह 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 सुहेल साहब, वाह वाह वाह, बहुत खूब बहुत खूब बहुत खूब, वाह जिन वाह। दरख्तों पे नाम लिखे हैं, क्या बात है, कट भी जाए तो बहुत छाल उम्दा, रखिएगा। वाह वाह वाह। बहुत ही डिफरेंट आइडिया है। मक्ता देखिएगा कि बचपने से बसी है सीने में, बचपने से बसी है सीने में, इस खलिश का ख्याल क्या रखिएगा। बात है, वाह, फिर पढ़ दीजिए, वाह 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 वाह। बचपने से बसी है सीने में, इस खलिश का इस खलिश ख्याल का रखिएगा। क्या उम्दा ख्याल है, रखिएगा। वाह वाह वाह। मेरी यादें संभाल रखिएगा, इतना रिश्ता बहाल रखिएगा। बहुत उम्दा, बहुत बहुत शुक्रिया, उम्दा, बहुत बहुत शुक्रिया। उम्दा। इंशाल्लाह अगर वक्त मिलेगा तो आगे भी हम इसको चलेंगे, लेकिन मैं चाहता हूँ कि जो मेरे मेहमान यहाँ मौजूद हैं इनसे हम शुरू करें, और मैं कोशिश करूंगा कि आप सबसे ज़्यादा हम कलाम सुन सकें और बातचीत कर सकें। तो मैं दरख्वास्त करूंगा फ़हीम भाई से कि फ़हीम भाई अगर आप अपना कलाम हमें सबसे पहले पेश करें, और हम चाहते हैं कि हमारे दोनों साथी भी बाद में आपके जो है करें, और हम सब मिलकर आपके इस कलाम से लुत्फ़अंदोज़ हों। फ़हीम हमारे पेश रो है वैसे भी। बिल्कुल बिल्कुल। ताज़ा गज़ल के कुछ चंद अशार। जी इरशाद। मुनाफिक से शिकस्त खातिरी देखी नहीं जाती, आहा, क्या बोलता हूँ मिसरा भाई, वाह वाह। क्या बात है। मुनाफिक से शिकस्त खातिरी देखी नहीं जाती, परेशान देख लेते हैं खुशी देखी नहीं जाती। ऐसा जबरदस्त अक्षर है भाई, वाह वाह वाह, क्या बात है। मुसलसल मतले में ही आपने पूरी गजल की बात कर दी भाई, वाह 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 वाह। मुनाफिक से शिकस्त खातिरी देखी नहीं जाती, परेशान देख लेते हैं खुशी देखी नहीं जाती। वाह वाह वाह, और बहुत आला। तवज्जो चाहूँगा जी। कि चमन ये जान लो रहती नहीं शादाबियाँ हर पल, बेशक बेशक। चमन ये जान लो रहती नहीं शादाबियाँ हर पल, खिज़ा की हमसे बखिया गिरी देखी नहीं जाती, खिज़ा की हमसे ये बखिया गिरी देखी नहीं जाती। उठाते हैं जो मुझ पर उंगलियां कुछ लोग वो यूं हैं, उठाते हैं जो मुझ पर उंगलियां कुछ लोग वो यूं हैं, मेरी उनसे ये रंगे सादगी देखी नहीं जाती। वाह वाह, कैसी बात कह दी, वाह वाह, बहुत खूब। मेरी रंगे उनसे सादगी बहुत अच्छा लगा, मेरी उनसे ये रंगे सादगी देखी नहीं जाती। वाह। और ये शेर सुनिए कि लगा कहने गज़ल तो ये जहाँ हैरत ज़दा क्यों है, लगा कहने गज़ल तो ये जहाँ हैरत ज़दा क्यों है, ज़माने से क्या मेरी शायरी देखी नहीं जाती। जनाब ये बड़ा मसला है, बहुत सही कहा। ज़माने से क्या मेरी शायरी देखी नहीं जाती। और ये मक्ते का शेर है कि फ़हीम अब यूं ज़माना तेरे मजनूपन पे हंसता है, फ़हीम अब यूं ज़माना तेरे मजनूपन पे हंसता है, मोहब्बत में तेरी दीवानगी देखी नहीं जाती, मोहब्बत में तेरी दीवानगी देखी नहीं जाती। मुनाफिक से शिकस्त खातिरी देखी नहीं जाती, परेशान देख लेते हैं खुशी देखी नहीं जाती। बढ़िया। और एक आध गज़ल और पेश करें ताकि हम अगले सेशन में भी फिर आपसे फिर सुनेंगे इंशाअल्लाह। ज़रूर। बहुत खूब, माशाअल्लाह।
गज़ल के चंद अशार इरशाद। समाते हैं कि न गम किसी का और ना तो किसी की जुस्तजू रही, हम किसी का ना गम किसी का ना किसी की, और ना ना तो किसी किसी की जुस्तजू रही, वाह वाह बस एक राह मंजिलों की मेरे रूबरू रही, वाह जी वाह वाह। बस एक राह मंजिलों की मेरे रूबरू रही। वाह। और ये शेर देखिए कि जो मेरा नाम भूल ही गए सिरे से उनसे अब, जो मेरा नाम भूल ही गए, जो मेरा नाम भूल गए। भूल ही गए सिरे से उनसे अब, मुझे गिला है कुछ ना तो उम्मीद गुफ्तगू रही, मुझे गिला है कुछ ना तो उम्मीद गुफ्तगू रही। और सोहेल साहब ये शेर देखिए कि जो मैंने कल बनाया उसकी शक्ल का मुजस्समा, वाह, मैंने कल बनाया, जो मैंने कल कल बनाया उसकी शक्ल का मुजस्समा, अजब है यार कि उसकी शक्ल हू बहू रही, अजब है यार कि उसकी शक्ल हू बहू रही। बहुत अच्छा और कामरान साहब इरशाद। कि कभी ज़माने की तरफ न मैंने डाली एक निगाह, वाह जी वाह कभी ज़माने की तरफ न मैंने डाली एक निगाह, वो मिल ही जाए बस मुझे ये दिल की आरज़ू रही, वो मिल ही बस मिल ही जाए, मिल ही जाए बस मुझे ये दिल की आरज़ू रही। और मक्ते का शेर है इरशाद। कि ना बेसबब जलील कर मुझे और जीने दे फ़हीम, वाह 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 ना बेसबब जलील कर मुझे और जीने दे फ़हीम, वाह वाह कहीं जो आंखें नम हुई कहाँ फिर आबरू रही, वाह जी वाह, बहुत अच्छा वाह वाह, कहीं जो आंखें नम हुई कहाँ फिर आबरू बहुत रही, आला, बहुत न गम किसी का और ना तो किसी की जुस्तजू रही, बस एक राह मंजिलों की मेरे रूबरू रही। बहुत आला, जबरदस्त, माशाल्लाह, बहुत अच्छा कलाम है। अभी हम इंशाल्लाह दोबारा भी चलेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में इंटरनेशनल, मैंने जैसे तस्करा किया था, एक और मेहमान हमारे दरमियान मौजूद हैं, मिस्र से उर्दू की सफ़ीर हैं। उर्दू के हवाले से जितना काम उनका है, शायद हम उर्दू बोलने वालों का, उर्दू का काम करने वालों का शायद इतना काम नहीं जितना डॉक्टर वल्ला जमाल का काम है। डॉक्टर वल्ला जमाल हमारे साथ मौजूद हैं। जब से अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है? कैसी हैं डॉक्टर साहिबा आप? वो आपका शेर है ना कि बाहों में भरने आया था उर्दू अदब जो मुझे, उर्दू अदब मुझे हैरत से देखने लगे अहले अरब मुझे। अहले अरब तो आपका ये शेर बिल्कुल सही साबित होता है। हमारे दरमियान ये स्टूडियो में भी मेहमान मौजूद है। मैं चाहूँगा कि बिला किसी ताख़ीर के आपसे दरख्वास्त की जाए कि आप अपना कलाम पेश करें। स्टूडियो में हमारे साथ जो हैं गुलज़ेब ज़ेबा साहिबा मौजूद हैं, कामरान राज साहब मौजूद हैं, फ़हीम अख्तर साहब मौजूद हैं, और एक बड़ा अच्छा माहौल बना हुआ है। तो अगर आप भी अपना कलाम पेश करेंगी तो लुत्फ़ आ जाएगा। जी ज़रूर, मेरी खुशकिस्मती है मैं आप लोगों के दरमियान। बहुत शुक्रिया आपका जी। एक गज़ल पेश करती हूँ। इरशाद। शुक्रिया। हुरूफ उभरे हुए हैं उदास चेहरों पर, वाह वाह जी वाह, हुरूफ उभरे हुए हैं उदास चेहरों पर, वाह है किस किताब का ये इक़्तिबास चेहरों पर। वाह वाह, क्या बात है। उभरे हुए हैं उदास चेहरों पर, वाह। है किस किताब का ये इक़्तिबास चेहरों पर। वाह वाह काफी चुना है, वाह हवस परस्तों को महफिल से दूर रखने को, वाह, हवस परस्तों को महफिल से महफिल से दूर रखने वाह को, वाह निगाह रखती हूँ मैं आस पास चेहरों पर। वाह जी वाह, क्या वाह जी वाह, बात है। वाह जी वाह, बहुत वाह अच्छा, वाह, बहुत अच्छा, इंसानियत से माशाअल्लाह, भरपूर जज्बा है इस शेर के अंदर। वाह बहुत अच्छा, बहुत शुक्रिया। और अजीब किस्म का मौसम इधर से गुजरा है, वाह अजीब किस्म का मौसम इधर से गुजरा है, वाह हर एक सिमत परस्ती है यास चेहरों पर। वाह जी वाह, वाह क्या बात है, बहुत आला। उन्हें गमों को छुपाने का है सलीका जो, उन्हें गमों को छुपाने का है सलीका जो, हंसी सजाई हुए है उदास चेहरों पर। वाह वाह वाह, बहुत अच्छा, कैसा मुकम्मल, वाह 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 वाह, बहुत शुक्रिया। सजाए हुए हैं उदास चेहरों, वाह। हालात हाजिरा के लिए ये एक शेर पे ही, इरशाद। न जाने कैसी वबा आई है ज़माने में, वाह
نہ جانے کیسی وبا آئی ہے زمانے میں پہننا پڑتا ہے اب تو لباس چہروں پر نہ جانے کیسی وبا آئی ہے زمانے میں پہننا پڑتا ہے اب تو لباس چہروں پر اور غزل کا مقطع ہے کہ ولا سمٹ ہے میرے دل کی کاوشوں کا یہی ولا سمر ہے میرے دل کی کاوشوں کا یہی سکون لاتی ہوں میں بدحواس چہروں پر حروف ابھرے ہوئے ہیں اداس چہروں پر یہ کس کتاب کا یہ اقتباس چہروں پر بہت شکریہ اگر چند اشعار اور پیش کر دیں تو پھر اسٹوڈیو میں ہمارے مہمان موجود ہیں ان سے بھی کلام سنیں گے جی اوکے یہ یہ میری پسندیدہ غزل ہے آپ سماعت فرمائیں غزل کا مسئلہ ہے کہ سینے میں پھر مچلتے ہیں جذبات کچھ تو ہے سینے میں پھر مچلتے ہیں جذبات کچھ تو ہے پھر سے یہ دل دھڑکنے لگا بات کچھ تو ہے اور شکریہ اور الجھے ہوئے ہیں ایک عجب کشمکش میں ہم الجھے ہوئے ہیں ایک عجب کشمکش میں ہم کیوں اٹھ رہے ہیں اتنے سوالات کچھ تو ہے اور فہیم صاحب آپ سماعت فرمائیے جو کہہ رہا تھا صرف میں تیرا غلام ہوں جو کہہ رہا تھا صرف میں تیرا غلام ہوں گنوا رہا ہے اپنے مفادات کچھ تو ہے اور یہ شعر تھوڑی خاص سماعت فرمائے ہر سجدے میں دعا ہے تمہیں بھول جاؤں میں ہر سجدے میں دعا ہے تمہیں بھول جاؤں میں اب تک ہے رائے گا میرے سجدات کچھ تو ہے کیا پھر سے راستہ کوئی سورج بھٹک گیا کیا پھر سے راستہ کوئی سورج بھٹک گیا ٹھہری ہوئی ہے دیر سے یہ رات کچھ تو ہے اور جس کو نہ میں نے دیکھا نہ جس سے ملی ہوں میں جس کو نہ میں نے دیکھا نہ جس سے ملی ہوں میں بھیجی ہے اس نے پیار کی سوغات اور غزل کا مقطع ہے کہ وہ اجنبی کہ جس کو ولا جانتی نہیں وہ اجنبی کہ جس کو ولا جانتی نہیں بھاتی ہے دل کو اس کی حکایات کچھ تو ہے سینے میں چلتے ہوئے جذبات کچھ تو ہے پھر سے یہ دل دھڑکنے لگا کچھ تو ہے بہت خوب زبردست ولا جمال ڈاکٹر ولا جمال آپ کا بہت بہت شکریہ آپ ہمارے ساتھ ایجپٹ سے موجود تھی دیکھیں جناب یہ ہوتا ہے ماشاءاللہ کمال بہت شکریہ ولا آپ کا کہ کس قدر خوبصورتی سے زبان کی خوبصورتی ہے ماشاءاللہ پھیل رہی ہے بریک پہ ہمیں جانا لیکن اس سے پہلے ہمارے پاس کچھ وقت ہے تو میں چاہتا ہوں کہ اس سلسلے کو بریک تک لے کے چلیں اور پھر اس بریک کے بعد کنٹینیو کریں ہمارے درمیان جیسے کہ میں نے کہا کہ میسج ٹی وی کے حوالے سے تو پہچانے جاتے ہیں لیکن اصل میں ادب کے حوالے سے برطانیہ میں جو میڈیا میں اردو کو پروموٹ کرنے کا کام اور صحرا ہے وہ کامران رات بھائی کے سر جاتا ہے تو میں ان سے درخواست کروں گا کہ اپنا کلام پیش کریں جناب کامران صاحب جی ضرور انشاءاللہ کیونکہ بریک پہ جانا ہے تو میں چند اشعار اس سے پہلے پیش کر دیتا ہوں تاکہ کنٹینیوٹی رہے پھر اس کے بعد ایک غزل یا نظم آپ کی میں خدمت میں عرض کر دوں گا پیش خدمت ہے کس کی سوچوں میں ڈوبے بیٹھے ہو کیا بات ہے کس کی سوچوں میں ڈوبے بیٹھے ہو مسکراتے ہو آنکھ بھی نم ہے کیا بات ہے واہ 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 مسکراتے اور آنکھ بھی نم کیا بات ہے واہ واہ سایہ زلف ہے دراز بہت سایہ زلف ہے دراز بہت اے خدا ایک زندگی کم ہے اے خدا کیا فلسفہ ہے ایک زندگی کم ہے واہ کا منصب واہ اور ارشاد ہے آنسو ہیں مثل خزانوں کے آنسو ہیں مثل خزانوں کے سچے ہیں بول سیانوں کے
کیا بات ہے. سچے ہیں بول سیانوں کے تم عشق کی نگری مت آنا. اچھا تم عشق کی نگری مت آنا یہ رستے ہیں دیوانوں کے. واہ واہ واہ, عشق کی کیا بات ہے, نگری واہ مت آنا یہ رستے ہیں دیوانوں کے. اور ایک شعر پیش خدمت ہے. پہلے میرے لباس کو کانٹوں سے بھر دیا, پہلے میرے لباس کو کانٹوں سے بھر دیا, پھر اس نے ایک پھول مجھے توڑ کر دیا. کیا بات ہے, واہ واہ کا مسا, واہ واہ, جی جی, پھر اس نے ایک پھول مجھے توڑ کر دیا. اور شعر عرض ہے کہ فرط غم سے خوشی عیاں ہوگی, فرط غم سے خوشی عیاں ہوگی, آہ لوٹی تو آسماں ہوگی. کیا بات ہے, واہ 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 واہ, تو آسماں ہوگی. فرط غم سے خوشی عیاں ہوگی, آہ لوٹی تو آسماں ہوگی. حسن کے چاند کو سنبھال رکھو, حسن کے چاند کو سنبھال رکھو, حسن کے چاند کو سنبھال رکھو, بات بگڑی تو داستاں ہوگی. کیا بات ہے, واہ واہ کا مزہ, واہ واہ, پھر پڑھ دیجیے, پھر پڑھ دیجیے, واہ واہ, بہت بہت عمدہ. بات بگڑی تو داستاں ہوگی. یہ شعر پھر پڑھیے گا بھائی, واہ. حسن کے چاند کو سنبھال رکھو, بات بگڑی تو داستاں ہوگی. واہ واہ واہ, کیا خوبصورت. بہت شکریہ, بہت شکریہ. اور شعر عرض ہے, چاند کا وصف ہے ہر شب کو بدلتے رہنا. آج چاند کی پہلی یا دوسری تیسری, بالکل. چاند کا وصف ہے ہر شب کو بدلتے رہنا, تم ستاروں کی طرح روز نکلتے رہنا. کیا بات ہے, واہ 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 واہ, ستاروں کی طرح روز نکلتے رہنا. اور شعر عرض ہے کہ زلف گو حرف تمنا ہے پر اے شوق جنوں, زلف گو حرف تمنا ہے پر اے شوق جنوں, کوئی سایہ اگر آئے تو بھی چلتے رہنا. کیا بات ہے, واہ واہ, سایہ اگر آئے تو بھی چلتے رہنا. بہت عمدہ. اور کچھ وقت ہے تو ایک شعر اور. جی جی بالکل بالکل ہے. اب یہ دوسرا ایک پہلو دیکھیے گا, شاعری میں ہم تعریف تو بہت کرتے ہیں لیکن کچھ بے نیازی بھی ہونی چاہیے. تو بے نیازی کا ایک شعر ہے, تو جیے تو کیا, تو مرے تو کیا, لگے آگ تیرے شباب میں. واہ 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 واہ, کیا بات. تو جیے تو کیا, تو مرے تو کیا, لگے آگ تیرے شباب میں, مجھے کیا تڑپ تیرے درد کی, میں گھرا ہوں اپنے عذاب میں. مجھے کیا تڑپ تیرے درد کی, میں گھرا ہوں اپنے عذاب میں. بہت مہربانی, بہت مہربانی, بہت مہربانی. بہت اچھے, بہت خوب. میری چیخ درد سے تھی تہی, میری چیخ درد سے تھی تہی, سرے دار مجھ کو خبر ہوئی, سرے دار مجھ کو خبر ہوئی, میں کسی کی سوچ کا عکس تھا, مجھے دیکھتا تھا وہ خواب میں. میں کسی کی سوچ کا عکس تھا, مجھے دیکھتا تھا وہ خواب میں. اور اسی غزل کا ایک شعر اور عرض ہے آپ کی خدمت میں. یہ مقطع ہے اصل میں غزل کا. یہ ہے رات عشق کی انتہا, یہ ہے رات عشق کی انتہا, نہ ہے خوش خیالی نہ ہے گماں. یہ ہے رات عشق کی انتہا, نہ ہے خوش خیالی نہ ہے گماں, وہ گلاب تازہ رہے رکھے, وہ گلاب تازہ رہے رکھے, جو رکھے رہے تھے کتاب میں. کیا بات ہے, واہ واہ واہ, بہت بہت شکریہ, بہت عمدہ کام. بہت شکریہ, بہت شکریہ. یہ ہے رات عشق کی انتہا, نہ ہے خوش خیالی نہ ہے گماں, وہ گلاب تازہ رہے رکھے, جو رکھے رہے تھے کتاب میں. بہت خوب. دوستو یہ سلسلہ جاری ہے. کامران رات بھائی کا خوبصورت کلام ابھی ہم وقفے کے بعد بھی سنیں گے, لیکن ہمیں ایک چھوٹے سے بریک پہ جانا ہے. یہ محفلیں اسی لیے سجائی جاتی ہیں کہ یہاں جو شعراء کرام آئیں ان کا کلام آپ تک پہنچے, ہمارے خیالات. دیکھیں شعر کہنا آسان کام نہیں ہوتا, خون دل صرف کیا جاتا ہے تو باہر آتی ہے. تو یہ باہر لانے کے لیے یہ ہم تو واہ واہ کر رہے ہوتے ہیں, اصل میں اندر سے دل دکھے ہوئے ہوتے ہیں اور ہم اپنے دکھ بیان کر رہے ہوتے ہیں اور لوگ اس پہ واہ واہ کر رہے ہوتے ہیں. بس یہی ہمیں چاہیے ہوتا ہے کہ لوگ اس پر واہ واہ ہی کریں.
اگر آپ ہمارے پروگرام دیکھ رہے ہیں آپ ہمیں کال بھی کر سکتے ہیں. ہمارے کالر نمبرز جو ہیں وہ انشاءاللہ بریک کے بعد بھی اس پہ اویلیبل ہوں گے, آپ اس پہ بات بھی کر سکتے ہیں. لیکن ہمیں اس وقت ایک چھوٹے سے بریک پہ جانا ہے. یہ مشاعرہ بزم سخن کا اسلام چینل اردو کے توسط سے جاری ہے. انشاءاللہ بریک کے بعد بھی یہ جاری رہے گا. ایک چھوٹے سے وقفے پہ جا رہے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین, وقفے کے بعد ہمیں دوبارہ جوائن کرنے کا ہمارے درمیان شعراء موجود ہیں. بہت اچھا مشاعرہ چل رہا ہے. مصر سے ڈاکٹر واللہ جمال بھی موجود تھیں, بڑا اچھا انہوں نے کلام پیش کیا. ہم ابھی وقفے پہ جانے سے پہلے ہمارے بہت ہی اچھے دوست کامران راحت صاحب سے ان کا کلام سن رہے تھے. میں چاہوں گا کامران بھائی آپ سے سلسلہ جاری رہے, تھوڑا سا کلام اور سنتے ہیں, پھر ہم چلیں گے گلزیب زیبا کی طرف. جی. ایک مسلسل نظم یا غزل ہمارے استاد محترم علامہ فیاض فاروقی صاحب رحمۃ اللہ, کیا بات ہے, وہ اس کو نفس کہا کرتے تھے. تو یہ 2006 میں لکھی تھی, یعنی غزل اور نظم کے نفس کر دیا. جی نفس. تو 2006 میں لکھی تھی. اس وقت جو دنیا میں مسلمانوں کے حالات تھے اس کے پیش نظر تھی. اس میں اس وقت کے حالات ہیں, اس کے بعد کیا ہوگا وہ ہے, اور جو اب ہو چکا ہے, اور اس کے بعد پھر کچھ ترجیحات ہیں. تو ارشاد ہے کہ پہلے تفکرات, پہلا حصہ تفکرات کے, اس وقت ہم کن سوچوں میں گھرے ہوئے تھے. بدل دیے ہیں تغافل نے عشق کے آداب, کیا بات ہے, تغافل نے عشق کے آداب, غلط درست نظر سست اور خون برفاب. کیا بات ہے, واہ کیا منصب, واہ. ردائے عصمت دختر اتار دے جو تیری, بتا لغت میں ترقی کی دوڑ ہے کہ عذاب. یہ میں دہراؤں گا نہیں کیونکہ تھوڑا سا لمبا ہے, تو انشاءاللہ پھر آپ. بتا لغت میں ترقی کی دوڑ ہے کہ عذاب, مجھے نہیں ہے شکایات نو نہالوں سے. مجھے نہیں ہے شکایات نو نہالوں سے, گوہر کہاں سے بنے جب ہوئی صدف نایاب. گوہر کہاں سے بنے جب ہوئی صدف نایاب. اسیر سیل تعیش یہ نوجوان ہے کیا, اسیر سیل تعیش یہ نوجوان ہے کیا. شراب خواب رباب و شباب میں غرقاب, شراب خواب رباب و شباب میں غرقاب. حدیث مشرق و مغرب ہو یا شمال و جنوب, حدیث مشرق و مغرب ہو یا شمال و جنوب, جہان بھر میں مسلمان ہی ہیں زیر عتاب. بچھایا ایسا کلیسا نے دام پر تفریق, بچھایا ایسا کلیسا نے دام پر تفریق, کہ شہباز کا نخشیر ہو گیا ہے عقاب. پھنسے ہیں اس کے دجل میں گدا و شاہ سبھی, پھنسے ہیں اس کے دجل میں گدا و شاہ سبھی. یہ کیسا عالمی تنظیم نو کا ہے گرداب, بڑی ہی جاتی ہے تو لانیے شب دیجور, بڑی ہی جاتی ہے تو لانیے شب دیجور. کہاں ہے نور تجلی کہاں گیا مہتاب, کیا بات ہے, کہاں ہے نور تجلی کہاں گیا مہتاب. یہ تفکرات تھے. اس کی جواب میں پھر تجلیات جو اس وقت ہمیں نظر نہیں آ رہی تھی, لیکن اللہ کا شکر ہے کہ وہ آج ہمارے سامنے ہیں. کلیم بے ید بیضا ہوئے تیرے ورنہ, جواب ہے اس کا کہ کلیم بے ید بیضا ہوئے تیرے ورنہ, وہی ہے نور تجلی وہی ہے آب و تاب. غفور حب سے مایوس ہو نہ اے ہمدم, غفور حب سے مایوس ہو نہ اے ہمدم. ہے رعد و برق کا موسم امڑ رہا ہے سحاب, ڈرائے کیا کوئی سرسر مجھے ہے علم کے پھر, ڈرائے کیا کوئی سرسر مجھے ہے علم کے پھر. چلے گی باد بہاری کھلیں گے تازہ گلاب, شکن سے جن کی جبیں کی لرز اٹھے تاغوت, شکن سے جن کی جبیں کی لرز اٹھے تاغوت. وہ ہوں گے صاحب و ارباب ممبر و محراب. آج وہی ہوا ہے, آج وہی ہوا ہے. وہ ہوں گے صاحب و ارباب ممبر و محراب. قرار بازوئے مسلم کو انجماد نہ جان, قرار بازوئے مسلم کو انجماد نہ جان. رہی ہے ضرب پہ موقوف فطرت سیماب, رہی ہے ضرب پہ موقوف فطرت سیماب. لہو شہید کا طوفان اٹھائے گا ایسا, لہو شہید کا طوفان اٹھائے گا ایسا. جو تیرتے ہیں سمندر پہ ہوں گے زیر آب, قیام آگہی ایک روز رنگ لائے گا.
پیام آگہی ایک روز رنگ لائے گا، اتار دے گا درندوں کے آدمی سے نقاب، ہے ابتدائیہ ناموس مصطفیٰ کی مہم، ہے ابتدائیہ ناموس مصطفیٰ کی مہم، کھلیں گے اور بھی یورپ پہ حیرتوں کے باب، میرے جنون کے آگے زمین چیز ہے کیا، میرے جنون کے آگے زمین چیز ہے کیا، نجوم و شمس و قمر بھی نہ لا سکیں گے تاب، کیا بات ہے، کیا نجوم و بات ہے، شمس و قمر بھی نہ لا سکیں گے تاب۔ آخر میں ترجیحات ہیں، اس کا آخری حصہ ہے، ایک قطع ہے، دفاع، یہ سوچنے کی بات ہے، دفاع دین میں ہتھیار بند و پا برکاب، دفاع دین میں ہتھیار بند و پا برکاب، وجود مرد مسلمان ہو صورت مضراب، یہی ہے بحر امم کامیابیوں کا نصاب، نظر دقیق تکلم خلیق دل بیتاب۔ واہ، بہت خوب، زبردست۔ ہمارے ساتھ ایک کالر بھی موجود ہے، ان کو بھی لیتے ہیں، ان سے بھی بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ ہیلو، السلام علیکم۔ ہیلو، وعلیکم السلام۔ جی، کون بات کر رہی ہیں؟ صوبیہ بات کر رہے ہیں۔ انکل بہت نائس پڑھیا انکل، اسلام نہ چینل ہے تے باجی سلا پرچیلا نہیں کرنی، کڑی کڑی بالاں نال کھیڈنے تے سلا پرچیلا کرنا۔ جی، بہت شکریہ آپ کی کال کا، بڑی عنایت آپ کی، بہت شکریہ کامران بھائی، آپ نے بڑی شاندار نظم پیش کی، بہت زبردست، اور آپ نے کہا نغز پیش کی، ماشاءاللہ بہت شاندار، تاریخی سمجھیے چیز تھی اور بہترین، آپ نے شاندار کلام پیش کیا۔ اب ہم چلتے ہیں گلزیب زیبا کی طرف۔ آپ ماشاءاللہ، آپ نے اس سے پہلے بھی جب میرے پروگرام میں شرکت کی تھی، آپ کی جو روایتی شاعری ہے، خالص زبان کی شاعری ہے، وہ ہم اس کے لیے سارے بہتاب ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ آپ کی غزلیات بھی سنیں۔ لیکن آج میں نے آپ کے لیے کچھ ایسا کلام چوز کیا ہے جو تھوڑا سا سمجھیے مسکراتا ہوا ہے، رونے دھونے والی ضرورت ہے، اسی لیے جی ہاں، تو مطلع نہیں ہے لیکن بس شعر شروع کرتی ہوں کہ کانچ کی چوڑی کی طرح وہ بکھر جانا میرا، کانچ کی چوڑی کی طرح وہ بکھر جانا میرا، اور تیرا پلکوں سے وہ مجھ کو اٹھانا یاد ہے، اور تیرا پلکوں سے وہ مجھ کو اٹھانا یاد ہے، اور دیکھیے کہ تیرے ہونٹوں پر مچلنا میرا مثل شاعری، تیرے ہونٹوں پر مچلنا میرا مثل شاعری، اور تیرا پہروں وہ مجھ کو گنگنانا یاد ہے، اور تیرا پہروں وہ مجھ کو گنگنانا یاد ہے، اور دیکھیے کہ ایک تیرے آنے سے پہلے ایک تیرے جانے کے بعد، ایک تیرے آنے سے پہلے، ایک تیرے آنے سے پہلے ایک تیرے جانے کے بعد، دل کی دھڑکن کا مجھے پاگل بنانا یاد ہے، دل کی دھڑکن کا مجھے پاگل بنانا، اور دیکھیے کہ بیٹھنا لگ کر میرا کھڑکی سے پہروں رات میں، بیٹھنا کھڑکی سے لگ کر میرا پہروں رات میں، اور تیرا کنکر سے کھڑکی کو بجانا، بیٹھنا لگ کر میرا کھڑکی سے پہروں رات میں، اور تیرا کنکر سے کھڑکی کو بجانا یاد ہے، اور دیکھیے کہ تجھ کو رکھنے کے لیے سب کی نگاہوں سے پرے، تجھ کو رکھنے کے لیے سب کی نگاہوں سے پرے، وہ میرا اپنوں سے نظروں کو چرانا یاد ہے، وہ میرا اپنوں سے نظروں کو چرانا یاد ہے، اور دیکھیے کہ اتفاقاً تو نہیں پایا تجھے اے جانے دل، اتفاقاً تو تجھے پایا نہیں اے جانے دل، تجھ کو پانے کے لیے خود کو گنوانا یاد ہے، تجھ کو پانے کے لیے خود کو گنوانا یاد ہے، اور دیکھیے کہ تیرے سینے سے لپٹ کر ساری دنیا چھوڑ دوں، تیرے سینے سے لپٹ کر ساری دنیا چھوڑ دوں، میری حسرت کا مجھے وہ آزمانا یاد ہے، میری حسرت کا مجھے وہ آزمانا یاد ہے، اور دیکھیے کتنی صدیاں بیچ میں آئیں مگر اب بھی تیرا، کتنی صدیاں بیچ میں آئیں مگر اب بھی تیرا، وہ پلٹ کر دیکھنا اور لڑکھڑانا یاد ہے، کتنی صدیاں بیچ میں آئیں مگر اب بھی تیرا، وہ پلٹ کر دیکھنا اور لڑکھڑانا یاد ہے، اور دیکھیے کہ بجلیوں کا پھونک دینا وہ نشیمن کو میرے، بجلیوں کا پھونک دینا وہ نشیمن کو میرے، اثر نو ایک بنانا آشیانہ یاد ہے، اثر نو ایک بنانا آشیانہ، اور دیکھیے کہ خواہشوں کی
नहीं, कत्ल करके मुझको अपनी आस्ती ही फाड़ना, कत्ल करके मुझको अपनी आस्ती ही फाड़ना, मेरे कातिल का वो धब्बों को छुपाना, कत्ल करके मुझको अपनी आस्ती ही फाड़ना, मेरे कातिल का वो धब्बों को छुपाना याद है, और अब वो मुझको याद करके रोए भी तो क्या गरज, अब वो मुझको याद करके रोए भी तो क्या गरज, उसका मुझको भूल जाने का ज़माना याद है। और देखिए कि रहम की मक्ता है कि रहम की सारी अपीलें मुस्तरिद होने को थी, रहम की सारी अपीलें मुस्तरिद होने को थी, उसके अश्कों का वो ज़ेबा जीत जाना, उसके अश्कों का वो ज़ेबा जीत जाना याद है। बहुत शुक्रिया, बहुत खूब, बहुत खूब। और कुछ इनायत कीजिए। शानदार कलाम, बेहतरीन, बहुत शुक्रिया। आपने बिल्कुल हमें जो ना रिवायात से जोड़ दिया, हम वहीं पहुंच गए। वो कंकर से खिड़की बजाना याद है सबको याद रहता है वो तो नहीं, मैं यही कह रहा हूँ ना कि एक ऐसा माहौल इन्होंने बना दिया, एक गज़ल से जो है ना वो कमाल की एक चीज़ सामने आ गई है। जी ज़ेबा, जी अब क्या सुनाएंगी आप हमें, क्योंकि हम चाहते हैं कि आपके कलाम से ज़्यादा से ज़्यादा मुस्तफ़ीद हो सके। जी, एक मुसलसल गज़ल है, और दिल से मुझे भुलाओगे मैं याद आऊंगी, दिल से मुझे भुलाओगे मैं याद आऊंगी, जितना भी दूर जाओगे मैं याद आऊंगी, दिल से मुझे भुलाओगे मैं याद आऊंगी, जितना भी दूर जाओगे मैं याद आऊंगी, सबसे नजर चुराओगे मेरे सवाल पर, सबसे नजर चुराओगे मेरे सवाल पर, खुद से नजर मिलाओगे, सबसे नजर चुराओगे मेरे सवाल पर, खुद से नजर मिलाओगे मैं याद आऊंगी, और सर से तो मेरे छीन लिया साहिब, सर से जो मेरे छीन लिया साहिबान तो क्या, सर से जो मेरे छीन लिया साहिबान तो क्या, खुद धूप में जो जाओगे मैं याद आऊंगी। और देखिए कि माना खरीद लोगे ज़माने की हर खुशी, माना खरीद लोगे ज़माने की हर खुशी, फिर भी कमी सी पाओगे, क्या बात है, मैं याद आऊंगी। और तुमने तो खुद को बेच दिया मसलहत के हाथ, तुमने तो खुद को बेच दिया मसलहत के हाथ, जब मसलहत निभाओगे मैं याद आऊंगी, जब मसलहत निभाओगे मैं याद आऊंगी, और करते हो मेरे नाम की तरदीद तुम मगर, करते हो मेरे नाम की तरदीद तुम मगर, जितना मुझे मिटाओगे मैं याद आऊंगी। और देखिए कि पड़ जाओगे अकेले ज़माने के सामने, पड़ जाओगे अकेले ज़माने के सामने, कब तक भरम निभाओगे मैं याद आऊंगी। और देखिए कि दीवार में चिनाई गई हूँ अगर तो क्या, दीवार में चिनाई गई हूँ अगर तो क्या, दीवार जब गिराओगे मैं याद आऊंगी। और देखिए कि मांगोगे ज़ेब ही से गुनाह की मुआफियाँ, मांगोगे ज़ेब ही से गुनाह की मुआफियाँ, सजदे में सर झुकाओगे मैं याद आऊंगी। बहुत उम्दा, सजदे में सर झुकाओगे मैं याद आऊंगी, जितना भी दूर जाओगे मैं। शानदार कलाम, बेहतरीन, जबरदस्त। हमारे साथ एक कॉलर भी मौजूद है, इनको भी लेते हैं, इनसे भी बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, मैं महमूद अली महमूद बोल रहा हूँ। जी जी महमूद साहब, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? बस जी, बहुत खुशी हो रही, बहुत अच्छा प्रोग्राम जमाया आपने आज। माशाल्लाह माशाल्लाह, करना चाहता था, चंद अशार जरूर हम सुनेंगे आपके, 2-3 अशार जरूर सुनाइए। बिल्कुल पेश करूँ जी, इरशाद। एक मोमिन खां मोमिन ने एक गजल लिखी थी, उसका मतला है, तुम मेरे पास होते हो गोया जब कोई दूसरा नहीं होता। तो मैंने भी एक तवील गजल लिखी, मैं चंद अशार सुनाता हूँ। दर्द दिल से जुदा नहीं होता, कोई वादा वफा नहीं होता, यूं तो कहने को लोग कहते हैं, हर कोई बेवफा नहीं होता। क्या सादगी से कह गए भाई, वाह। जिन्हें अक्सर उनसे दिल आशना नहीं होता, समझे, देखता रहता हूँ जिन्हें अक्सर दिल जमाने से आशना है, मगर ये किसी पर फिदा नहीं होता। उनसे क्यों है वफा की उम्मीदें, अच्छा, जिनसे वादा वफा नहीं होता। फिर पढ़िएगा। दिल जमाने से आशना है, मगर
ये किसी पर फिदा नहीं होता। मेरा ख्याल है कट गया। अपनी किस्मत पे नाज है महमूद, जी मुझसे कोई खफा नहीं होता। वाह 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 महमूद भाई, ऐसी वाह। किस्मत हम सबकी हो जाए। महमूद भाई बहुत बहुत शुक्रिया, आपकी कॉल का बड़े अच्छे अशार आपने पेश किए। ज़ेबा आपसे मैं फिर कलाम सुनने लगे, मैं चाहूँगा एक मुख्तसर एक नज़्म एक इनसे सुन लें फ़हीम भाई से, फिर हम आपकी तरफ आएंगे और आखिर में बिल्कुल आखिर में कुछ दो एक शेर इनसे भी सुनेंगे अगर वक्त हुआ। जी मेहरबानी। फ़हीम भाई। नज़्म का उन्वान है गीली सुबह। गीली सुबह, वाह वाह, इजाज़त चाहूँगा। जी गीली सुबह में लिपटी हुई उसकी यादें मेरे ज़हनो दिल को सरे सुबह सहलाते बहलाते और बागात के सब्ज़ मंज़र दिखाते हुए क्या बात है, माजी की उन दरीचों से और आग उलटती हुई सी गुजर जाती हैं। कितने एहसास जकड़े हुए उन लबों पर कभी एक मुस्कान थी, झूले पर झूलते हुए बात को चूमते हुए आंसुओं के उतार चढ़ाव में यकदम से उस सफ़े पर आग जम जाती है जिसके लफ्ज़ों में इतनी चुभन थी कि खून उनसे रिसने लगा था। वाह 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 वाह, तेज धड़कन का एक शोर था जैसे जहनों पे पत्थर बरसने लगे। सारा कुछ मुंजमद और फिक्रें सभी मुंतशिर हो गईं, वाह आंखें नम हो गईं। वाह, बात ही ऐसी थी जैसे उस सफ़े पर आग की जर्द लिपटों से लिखी हुई कोई तहरीर हो। जी उस पर तहरीर था, मेरे दिल में तुम्हारी जगह अब नहीं, वाह, अब तो दिल से मेरे तुम उतर भी गए, तुम मेरे वास्ते यानी मर भी गए। वाह, फिर अचानक से उन गीली सुबहों के भीगे थपेड़ों के चलते हुए आग की जर्द लपटों पे एक बर्फ सी वाह, फिर गई वाह, और मैं भीगी आंखें लिए एक उन्हीं गीली सुबहों की बाहों में दम बखूद होके फिर गिर गया, दम बखूद होके फिर गिर गया। वाह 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 वाह, क्या खूबसूरत अंदाज में आपने बड़ी मेहरबानी। पेश की नज़्म, इतनी शानदार आपने नज़्म पेश की है। मैं भी थोड़ा सा बेख्तियार हो गया। एक चंद मिसरों की एक नज़्म है, अभी कुछ दिनों पहले ही महफिल में भी सुनाई थी। इसका उन्वान है यौम इज़हार वफ़ा। माशाअल्लाह, यौम इज़हार वफ़ा, यौम मनाए जाते हैं। यौम इज़हार वफ़ा, आज के दिन ही चाहत ने नया मोड़ लिया था, आज के दिन ही बरसों की रियाजत लम्हों के इजहारे वफा में सिमटी थी। वाह क्या बात है। आज के दिन ही चाहत ने नया मोड़ लिया था, आज के दिन ही बरसों की रियाजत लम्हों के इजहारे वफा में सिमटी थी। क्या बात है। आज के दिन ही बाग में दो पंछी उतरे थे। आज के दिन ही बाग में दो पंछी उतरे थे, हल्की हल्की बारिश की फुहार में दिल ने दिल से बातें की थी। क्या बात है, क्या बात है। आज के दिन ही बाग में दो पंछी उतरे थे, बातें की, हल्की हल्की बारिश की फुहार में दिल ने दिल से बातें की थी। आज के दिन ही जीने के कुछ माने बदले थे। क्या बात है। आज के दिन ही जीने के कुछ माने बदले थे, आज के दिन ही जी भर के तुमको देखा था। है, क्या बात है, वाह वाह। आज के दिन ही जीने के कुछ माने बदले थे, आज के दिन ही जी भर के तुमको देखा था। क्या बात है। आज के दिन ही जिंदगी से एक गिला किया था। क्या बात है। आज के दिन ही जिंदगी से एक गिला किया था, अहमद फराज के शेर ने कितना तड़पाया था। आज के दिन ही जिंदगी से गिला किया था, अहमद फराज के शेर ने कितना तड़पाया था। आज के दिन ही देर से मिलने का दर्द खूब समझ में आया। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। शेर की तशरीह हो गई पूरी। बहुत शुक्रिया। आज के दिन ही जिंदगी से गिला किया था, क्या बात है। क्या अहमद फराज के शेर ने कितना तड़पाया था। बहुत खूब जनाब। आज के दिन ही देर से मिलने का दर्द खूब समझ बहुत में आया। बहुत क्या बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। बड़ी इनायत आप लोगों की। वक्त की मेरे पास गलत है, मैं चाहूंगा ज़ेबा से कुछ कलाम सुना जाए और फिर आखिर में बिल्कुल छोटी सी नज़्म जी बिल्कुल बिल्कुल कुछ माहौल गज़ल बन के गया चंद नज़्मों का गज़ल के ज़रा सा। अशार फ़हीम भाई ने माहौल बना दिया। सबने नज़में सुनाई, बहुत मुख्तसर सी, बड़ी पुरानी नज़म है, बचपने की है ये, कम से कम 40 साल पुरानी तो है, पब्लिश्ड है, यानी कि 81 में पब्लिश हो गई थी जब मैं 10-11 साल की थी, तब ये पब्लिश हो गई थी आदाब अर्ज़ में।
اس کا نام رکھا میں نے بہت بعد میں، اے اجنبی، میں نے ڈھونڈا کہاں کہاں نہ تجھے، میں نے ڈھونڈا کہاں کہاں نہ تجھے، دل کے اس بے بہار آنگن میں، روح کی خارزار وادی میں، دل کے اس بے بہار آنگن میں، روح کی خارزار وادی میں، اور تو ایک جھلک دکھا کے مجھے ایسے رخصت ہوا کہ جیسے کہیں ڈور ٹوٹ جائے تو ہوا میں پتنگ، اور تو ایک جھلک دکھا کے مجھے ایسے رخصت ہوا کہ جیسے کبھی ڈور ٹوٹ جائے تو ہوا میں پتنگ، بھول گئی، چلیے کچھ اور سنا دیجیے، ذہن سے نکل گیا، بھول گئی، اس کا بہت اینڈ بڑا خوبصورت تھا، نکل گیا۔ بہرحال چلیں چند اشعار سنا دیجیے۔ غزل کے چند اشعار، یہ بہت پرانی نظمیں سے ذہن سے نکل گئی، سوچ رہی تھی کچھ سناؤں لیکن چلیں۔ پھول تھے رنگ تھے شرارے تھے، پھول تھے رنگ تھے شرارے تھے، سب محبت کے استعارے تھے، کیا بات ہے، پھول تھے رنگ تھے شرارے تھے، سب محبت کے استعارے تھے، اور دیکھیے دن وہ بچپن کے کتنے پیارے تھے، دن وہ بچپن کے جب میرے ہاتھ میں سپارے تھے، دن وہ بچپن کے کتنے پیارے تھے جب میرے ہاتھ میں سپارے تھے، اور دیکھیے کہ بن تیرے جتنے دن گزارے تھے، بن تیرے جتنے دن گزارے تھے، استراری تھی اور شرارے تھے، استراری تھی، اور دیکھیے کہ تجھ سے ہو کر جدا نہ رہ پائے، تجھ سے ہو کر جدا نہ رہ پائے، ایسے لگتا تھا بے سہارے تھے، ایسے لگتا تھا بے سہارے تھے، اور دیکھیے کہ یہ جو برسے ہیں مجھ پہ پتھر سے، یہ جو برسے ہیں مجھ پہ پتھر سے، وہ میری آنکھ ہی کے تارے تھے، کیا خوبصورت رنگ باندھا، یہ جو برسے ہیں مجھ پہ پتھر سے، یہ میری آنکھ ہی کے تارے تھے، اور آگے چل کر وہ غیر کے نکلے، آگے چل کر وہ غیر کے نکلے، آگے چل کر وہ غیر کے نکلے، ہم سمجھتے رہے ہمارے، بہت عمدہ، آگے چل کر وہ غیر کے نکلے، ہم سمجھتے رہے ہمارے تھے، اور ضرب حاصل جمع نفی تقسیم، ضرب حاصل جمع نفی تقسیم، جو محبت کے گوشوارے تھے، کیا بات ہے، ضرب حاصل جمع نفی تقسیم، جو محبت کے گوشوارے تھے، اور دیکھیے کہ تم ہمیں چھوڑ کر چلے بھی گئے، تم ہمیں چھوڑ کر چلے بھی گئے، ہم تمہیں دیر تک پکارے تھے، کیا بات ہے، ہم تمہیں دیر تک پکارے تھے، اور دیکھیے کہ دل پہ پھر اور کچھ نہیں پایا، دل پہ پھر اور کچھ نہیں پایا، صرف نقش قدم تمہارے تھے، صرف نقش قدم، اور دیکھیے کہ تم نے ہم پر ہی تہمتیں رکھی، تم نے ہم پر ہی تہمتیں رکھی، ہم فقط اور فقط تمہارے تھے، تم نے ہم پر ہی تہمتیں رکھی، ہم فقط اور فقط تمہارے تھے، اور دیکھیے کہ تم یوں ہی چونک کر نہیں اٹھے، تم یوں ہی چونک کر نہیں اٹھے، ہم تمہیں خواب میں پکارے تھے، ہم تمہیں خواب میں پکارے تھے، اور دیکھیے کہ میں نے ہاتھوں سے خاک مل مل کر، میں نے ہاتھوں سے خاک مل مل کر اپنے حالات خود سنوارے تھے، اپنے حالات خود سنوارے تھے، اور دیکھیے کہ فائدے سارے اس نے چھین لیے، فائدے سارے اس نے چھین لیے، میرے حصے میں بس خسارے تھے، کیا بات ہے، فائدے سارے اس نے چھین لیے، اور دیکھیے کہ آج بھی مجھ کو یاد آتا ہے، آج بھی مجھ کو یاد آتا ہے، تم میرے آخری سہارے تھے، کیا بات ہے، کتنی سادگی سے کہہ دیا بھائی، مجھ کو یاد آتا ہے تم میرے آخری تم میرے آخری سہارے سہارے تھے، اور رازداری سے وہ مجھے بولے، رازداری سے وہ مجھے بولے، ہم تمہارے ہیں، ہم تمہارے تھے، ہم تمہارے ہیں، رازداری سے وہ مجھے بولے، ہم تمہارے ہیں، ہم تمہارے تھے، اور دیکھیے کہ ایک سیاسی شعر ہے اس میں، آج پھر ووٹ مانگتے ہیں وہی، آج پھر ووٹ مانگتے ہیں وہی، قوم کو قرض میں جو ہارے تھے، قوم کو قرض میں جو ہارے تھے، بس بہت شکریہ، بہت
آپ نے شاندار کلام پیش کیا. میرے پاس وقت کی قلت ہے, میں صرف چاہوں گا کہ اگر ایک شعر یا 2 شعر آپ پیش کر سکیں. بالکل وقت بالکل جا رہا ہے اور پھر ہم اس پروگرام کا اختتام کریں گے. جی کامران رات بھائی. جی تیرے جو دل سے اتر گیا ہوں, تیرے جو دل سے اتر گیا ہوں, یہ مت سمجھنا کہ مر گیا ہوں. بہت اعلیٰ, واہ واہ. تیرے جو دل سے اتر گیا ہوں, یہ مت سمجھنا کہ مر گیا ہوں, کہ مر گیا ہوں. واہ. تیری حنا میں ہے رنگ میرا, تیری حنا میں ہے رنگ میرا, ملا کے خونے جگر گیا ہوں. واہ واہ, بہت خوب, زبردست, بہت شاندار, کمال کا مشاعرہ آج اس تقریب نے. یقین کیجئے مجھے بہت نہال کیا, اس لیے کہ مجھے بہت خوشی اس طرح ہو رہی ہے کہ ماشاءاللہ فہیم اختر صاحب نے بڑا شاندار کلام پیش کیا, گلزیب زیبا صاحبہ نے بڑا شاندار کلام پیش کیا, اور کامران راز صاحب نے بھی آخر تک بڑا اچھا کلام پیش کیا. لیکن میں نے یقین کی جی ڈاکٹر ولا جمال صاحبہ نے بڑا شاندار, ان کا تو خیر کمال ہی الگ ہے. وہ ان کے دیکھیں, وہ تو اردو ان کی ہم تو کہتے ہیں نا ہمارے گھر کی لونڈی ہے, حالانکہ غلط جملہ نہیں استعمال کرنا چاہیے لیکن ہم کہتے ہیں ان کی تو اردو نہیں, لیکن انہوں نے کیا. لیکن آپ کا وہ جو شعر تھا کہ آج بھی مجھ کو یاد آتا ہے تم میرے آخری سہارے تھے, میں سمجھتا ہوں کہ بہترین آج کی نمائندگی ہو گئی اس ادب کی. بہت بہت شکریہ آپ سب کا. انشاءاللہ اگلے ہفتے آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.